वाली साहब स्टेज पर तमाम नेशनल कॉन्फ्रेंस के मेरे सीनियर साथी हजरात कहाँ से आए यार? यहाँ पे आए हुए हैं करना मोबाइल औहदेदारान नेशनल कॉन्फ्रेंस ऑल इंडिया कांग्रेस के औहदेदार हजरात, नेशनल कॉन्फ्रेंस के मेरे यहाँ पे खून मजलूस साथी, भाइयों बहनों बुजुर्गों नौजवान साथियों, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। अकेला ही चला था जानवे मंजिल मगर, मैं अकेला ही चला था जानवे मंजिल मगर, लोग साथ आते गए और कारवां बढ़ता गया। बैठो ना, आसान होगी, मुझे तकरीर खत्म करनी होगी, मेहरबानी करके आप लोग बैठो। मैं श्रीनगर से जब सुबह सवेरे निकला तो मेरी अपनी गाड़ी, मेरे बेटों की गाड़ी, दो गाड़ी साथियों के साथ, और हम ये कारवां लेके निकले। जैसे ही नारबल पहुंचे, अल्लाह का फजल है, एक एक करके जो है साथी हमारे साथ जुड़ते गए यहाँ तक के बारामूला पहुंचते पहुंचते ये कारवां शायद 2-3 किलोमीटर से कम कारवां नहीं था। अब इस कारवां को देख के मुझे डर है, और हम अभी स्टेज पे कुछ दोस्तों के साथ मजाक कर रहे थे कि जिस तरह एक साजिश के तहत अनंतनाग का इलेक्शन उन्होंने पोस्टपोन किया, कहीं ये लोगों को समुद्र देखते ये इतने घबरा तो न जाए कि हमारा ये इलेक्शन पोस्टपोन करे। कोई फायदा नहीं ना, आप आज करो, परसों करो, महीने के बाद करो, इंशाल्लाह जीत हमारी ही होगी। इलेक्शन में वोटर का फर्ज होता है कि वो मैदान में उम्मीदवार की तरफ देखें, उम्मीदवारों को तोड़ें, उम्मीदवार के बारे में सोचें, और फिर जिस दिन वोट डालना होगा उस दिन अपने वोट का इस्तेमाल करें। अब बारामूला पार्लिमानी हलके में 18 असेंबली हलके हैं। जिला बारामूला, जिला कुपवारा, जिला बांडीपुर, बड़गाम के मेरे 2 सीट बीरू और बड़गाम। यहाँ के वोटरों के सामने एक बहुत आसान और सीधा सा फैसला है। यहाँ के वोटरों को सिर्फ ये तय करना है कि उनको 20 तारीख मई को अपना नुमाइंदा दिल्ली भेजना है या दिल्ली का नुमाइंदा दिल्ली भेजना है। बस यही फैसला करना है, बाकी और कुछ नहीं, बाकी सब यूं का यूं है। बैठो नीचे, बाकी सब फजूल बातें, बाकी चीजों पे हम बाद में आएंगे। यहाँ पे सीधा सीधा मेरा जो टक्कर है वो किसी फर्ज के खिलाफ नहीं है। आने पे जो है लगे हुए हैं, लेकिन इंशाल्लाह मैंने अपने इससे पहले इलेक्शन पाकिस्तान के जनरलों के खिलाफ लड़ा, उसमें कामयाबी हासिल की। इस वाले इलेक्शन में हमें दिल्ली की ताकत मुखालफत कर रही है, इंशाल्लाह इस इलेक्शन में हम इस ताकत को भी हरा के रखेंगे। हम डरने वालों में से नहीं हैं, हम पीछे हटने वालों में से नहीं हैं, क्योंकि हम इंसाफ की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम अपने शनाख्त की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम अपनी पहचान की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम अपने बच्चों के मुस्तकबिल की लड़ाई लड़ रहे हैं। हमने वहां से ये लड़ाई शुरू की
جہاں سے بابا قوم شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ نے اپنی لڑائی شروع کی تھی. جب شیر کشمیر نے اس وقت اپنی لڑائی شروع کی، اس وقت لوگوں کا کسی چیز پہ حق نہیں تھا. ہم اقتصادی غلام تھے، ہم سیاسی غلام تھے. ہمارے پاس نہ اپنی زمین پہ حق تھا، نہ اپنے پانی پہ حق تھا، نہ اپنے ہوا پہ حق تھا. کسی چیز پہ ہمارا حق اس وقت نہیں تھا. بدقسمتی سے آج بھی ہم اسی دور پہ کھڑے ہیں جہاں 5 اگست 2019 کے فیصلے کے بعد نہ ہمارے زمین پہ اپنا حق ہے، نہ ہمارے پانی پہ اپنا حق ہے، نہ ہمارے ہوا پہ اپنا حق ہے. لیکن انشاءاللہ آپ کے ووٹوں کو لے کے جب میں یہاں سے کامیاب ہو کے جاؤں گا تو وہ انصاف کی لڑائی لڑ کے ہم دوبارہ وہ تمام حقوق حاصل کریں گے جو حقوق ہم سے چھینے گئے ہیں. میرے ساتھیوں نے یہاں جذبات میں آ کے الیکشن کے نتیجوں کا اعلان بھی کیا. یہ غلط فہمی میں مت رہیے نا، یہ تو ٹریلر ہے، ابھی پکچر دیکھنا باقی ہے. اور ٹریلر ہمیشہ پکچر کا ایک چھوٹا حصہ ہوتا ہے. پکچر ہم انشاءاللہ ان کو 20 مئی کو دکھائیں گے جب ہر سیگمنٹ سے انشاءاللہ نیشنل کانفرنس کی کامیابی ہوگی. لیکن محنت کرنے کی ضرورت ہے. میڈم آپ لوگوں نے رکے، محنت کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ ہمارے خلاف جو لوگ ہیں کافی شاطر ہیں. دلی کی طاقت کا کہیں پہ بھی استعمال کریں گے، لیکن انشاءاللہ ان کی تمام سازشوں کا ہم پولنگ بوتھ میں جا کے بٹن دبا کے ہم اس کا جواب دے دیں گے. آج آپ نے ہلا کے رکھا. میں 20 سال کے بعد پارلیمنٹ کا الیکشن لڑ رہا ہوں. 10 سال ہو گئے مجھے الیکشن لڑے ہوئے، لگ بھگ 25 سال ہو گئے مجھے سیاست کرتے ہوئے. لیکن ایسا پروگرام میں پہلی بار دیکھ رہا ہوں. یہ جوش، یہ جذبہ میں کم از کم اس کی امید نہیں کر رہا. اور میں آپ سب ایک ساتھی کو یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ جتنا آپ نے آج پسینہ جو ہے دھویا ہے، بہایا ہے، میرا اگر اتنا خون بھی لگے تو وہ آپ کے لیے دن رات اس پسینے کا جو میرے اوپر احسان ہے، میں دن رات محنت کر کے انشاءاللہ ایک اس پسینے کی بوند کا جو ہے میں احسان چکا کے رہوں گا. آپ سے صرف اتنی گزارش ہے کہ آپ آج سے لے کے 20 تاریخ تک محنت کریں. اس کے بعد 20 تاریخ مئی سے لے کے اگلے 5 سال تک محنت کرنا میری ذمہ داری ہے، وہ میں کروں گا. میں آپ کو دکھاؤں گا. میں آپ کو دکھاؤں گا میرا کام کرنے کا طریقہ کیا ہے. مثال کے طور پہ پرسوں ہی میں نے کپوارہ ہندوارہ کے لوگوں کو اپنے کام کرنے کا طریقہ دکھایا. جب بنا کسی سیاسی مقصد کے وہاں سیلاب کا جو حال بنا ہوا تھا، لگ بھگ 12 گھنٹے رات کے 12 بجے تک میں اس علاقے میں گھومتا رہا، جگہ جگہ پہنچا. میں آپ سب کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کے ووٹوں سے جب میں کامیاب ہو کے جاؤں گا تو ایک کے پاس پہنچ کے آپ کے مطالبے، آپ کے مشکلات جو ہے وہ حل کر کے ہی رہوں گا. یہ میرا وعدہ ہے آپ لوگوں کے ساتھ، یہ میری گارنٹی ہے. لیکن وہ چائنیز نقلی والی گارنٹی نہیں، یہ اصلی کشمیری گارنٹی ہے. کشمیر ہماری ماں ہے، کشمیر ہماری ماں ہے، ہم تمہارے ساتھ ہیں. کہنے کے لیے بہت کچھ ہے، لیکن جیسے میں نے کہا یہ تو شروعات ہے. اب اگلے 18 دن مجھے آپ ہی کے درمیان بات کرنی ہے. انشاءاللہ سیاسی باتیں ہم کرتے رہیں گے. آج کے موقع پہ تو میرا فرض صرف اتنا ہے
कि मैं सबसे पहले वकार रसूल साहब का, मोंगा साहब का, कांग्रेस के यहाँ पे मेरे जो साथी हैं, इनका शुक्रिया करूं कि आप यहाँ आए और आपने हमारे इस प्रोग्राम में शिरकत की। उसके बाद यहाँ पे स्टेज पे ऊपर, स्टेज के सामने, यहाँ दाएं बाएं जितने भी नेशनल कॉन्फ्रेंस के मेरे सीनियर साथी खड़े हैं, जिन्होंने इस प्रोग्राम को कामयाब किया, मैं एक एक फर्द आपका दिल की गहराइयों से शुक्रिया करना चाहता हूं। अब यूथ, विमेन्स विंग, सबका अब इस उम्मीद के साथ कि यही जोश, यही जज्बा, यही मेहनत हम 20 तारीख मई तक जो है इसी तरह इसको आगे चलाते रहेंगे। नारा होगा, जीत हमारी, जनाब डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब, नेशनल कॉन्फ्रेंस, नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस इत्तेहाद।